Welcome class 9. In today's class we are going to learn about two nation theory and we are also going to solve the question of this topic. Now I am going to display the notes. Please get ready. Here the notes are. The question says what is meant by the two nation theory, define and explain. So before we go towards the notes, let me tell you two nation theory as the name is telling you two, which means दो. सो टू नेशन थ्योरी का मतलब ये है कि सब कॉन्टिनेंट में जब हिंदू और मुसलमान एक साथ रहते थे उस वक़्त मुस्लिम्स की जो कंडीशन थी दैट वाज वेरी मिजरेबल. एट दैट टाइम सर सैयद अहमद ख़ान केम फॉरवर्ड एंड ही कॉइंड दिस टर्म टू नेशन थ्योरी. और इस थ्योरी के अकॉर्डिंग, थ्योरी मीन्स आइडिया, इस आइडिया के अकॉर्डिंग सब कॉन्टिनेंट के अंदर एक नहीं बल्कि टू नेशंस रहती हैं, दो कौमें रहती हैं, एक हिंदू और दूसरी मुस्लिम्स. दीज टू नेशंस आर एंटायरली डिफरेंट. वो एक दूसरे से बिल्कुल बहुत मुख्तलिफ हैं और सदियाँ एक दूसरे के साथ रहने के बावजूद दे कुड नॉट इंटरमिंगल विद ईच अदर. वो एक दूसरे के अंदर मिक्स नहीं हो सकें. इंटरमिंगल का मतलब ये है कि उन्होंने अपनी आइडेंटिटी लॉस नहीं की, उन्होंने अपनी इंडिविजुअलिटी लॉस नहीं की. दैट इज़ वाई देयर शुड बी टू कंट्रीज़ फॉर दीज टू सेपरेट नेशंस. नाउ बिफोर वी गो टूवर्ड्स कि टू नेशन थ्योरी ने किस तरीके से काम करके मुसलमानों को एक सेपरेट कंट्री हासिल करने में मदद किया, फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल वी नीड टू लर्न कि आखिर ऐसा क्या हुआ कि सर सैयद अहमद ख़ान ने टू नेशन थ्योरी का आइडिया दिया. आखिर टू नेशन थ्योरी का बैकग्राउंड है क्या. We cannot understand the importance and the impact of two nation theory until and unless we go through those events and those things that Muslims had to endure at that time. You know, in the subcontinent, in the United subcontinent, being a Muslim was not an easy task. मुसलमान होना एक टारगेट होने के बराबर था. मुसलमानों की जानो माल की कोई इज़्ज़त, कोई किसी चीज़ की हिफाजत की कोई गारंटी नहीं थी. जिसका हिंदुओं का एक्सट्रीमिस्ट का दिल करता था वो मुसलमानों को मार सकते थे. मुसलमानों को अपनी ज़िंदगी गुजारने की, अपने मज़हब को प्रैक्टिस करने की इजाज़त नहीं दी जाती थी. मुसलमानों का एक सेपरेट कल्चर है जो हमें हमारे दीन ने दिया है. हमारी ज़बान हिंदुओं की ज़बान से बिल्कुल अलग है, उर्दू हमारी ज़बान है. तो हिंदू जो थे वो ब्रिटिश गवर्नमेंट की सपोर्ट के साथ मुसलमानों की इन तमाम आइडेंटिटीज़ को ख़त्म कर देना चाहते थे. फॉर एग्ज़ाम्पल एक तहरीक शुरू की गई इंडिया के अंदर, सब कॉन्टिनेंट के अंदर, जिसका मकसद ये था कि मुसलमानों की जो उर्दू एज़ अ लैंग्वेज उनकी आइडेंटिटी है उसको ख़त्म किया जाए. और इस मूवमेंट के अकॉर्डिंग गवर्नमेंट को मजबूर किया गया कि उर्दू ज़बान को स्कूलों में पढ़ाना कम्प्लीटली ख़त्म कर दिया जाए और उसकी जगह हिंदी को पढ़ाया जाए. फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल वी आर गोइंग टू टॉक अबाउट द सोशल इश्यूज़, यानी कि माशरती मुश्किलात. मुस्लिम्स इन द सब कॉन्टिनेंट वर ट्रीटेड एज एन आउटकास्ट. एक कमतर चीज़ की तरीके से मुसलमानों को ट्रीट किया जाता था. दे वर नॉट गिवन देयर ड्यू राइट्स, दे वर नॉट गिवन द रिस्पेक्ट, दे वर अनएबल टू प्रोटेक्ट देयर कल्चर विदाउट फियर ऑफ बीइंग अटैक्ड बाय हिंदूज़. इकोनॉमिक डेप्रीवेशन, हमने शॉर्ट क्वेश्चन आंसर में इस चीज़ को पहले एक दफ़ा डिस्कस किया था, बट टुडे वी आर गोइंग टू डिस्कस इट इन द फर्दर डिटेल्स. दैट इकोनॉमिक डेप्रीवेशन, मुसलमानों ने एक बहुत बुरा टाइम देखा, एक मौशी एतबार से एक बहुत बुरे तरीके से उनको ट्रीट किया गया. 1857 में इंडिपेंडेंस वॉर हुई जो कि मुसलमानों और हिंदुओं ने मिलकर लड़ी गोरों को यानी अंग्रेज़ों को अपने मुल्क से निकालने के लिए. लेकिन अनफॉर्चुनेटली वो वॉर जो थी वो सक्सेसफुल नहीं हो सकी और हिंदू और मुसलमान उसमें हार गए. सो आफ्टर द डिफीट इन टू दैट वॉर, हिंदूज पुट द ब्लेम ऑफ दैट वॉर एंटायरली ऑन टू द मुस्लिम्स कि हमें तो मुसलमानों ने प्रोवोक किया था और ये वॉर मुसलमानों की वजह से हुई थी. एज अ रिज़ल्ट ऑफ दीज एलिगेशंस, मुसलमान जो थे वो टारगेट बन गए ब्रिटिश गोरों के गुस्से का और उनके इंतकाम का. इसके नतीजे में ब्रिटिश गवर्नमेंट गेव स्पेशल फेवर्स एंड अलाउंसेस टू द बिजनेस ओन्ड बाय द हिंदूज़. हाउएवर बिजनेसेस दैट वर ओन्ड बाय द मुस्लिम्स दे वर क्रश्ड, उनको डिस्ट्रॉय कर दिया गया. इसी तरह मुस्लिम लैंड ऑनर्स जो थे उनको उनसे उनकी ज़मीनें, उनकी जायदादें, उनके घर छीन लिए गए. वो छीन कर हिंदुओं को दे दी गई, मुसलमानों को उन्हीं के घर में किराएदार बना दिया गया. मुस्लिम्स वर नॉट गिवन द गवर्नमेंट एंड द जॉब्स इन द आर्मीज़. मुसलमानों को इंतहाई निचले दर्जे की नौकरियां दी जाती थीं, जैसे चपरासी हो गया, इस टाइप की नौकरियां दी जाती थीं. मुसलमानों को अच्छी इज़्ज़तदार नौकरियां नहीं दी जाती थीं. उसकी सिर्फ़ और सिर्फ वजह ये थी कि मुसलमानों को इस चीज़ के ऊपर सज़ा दी जा रही थी कि आपने क्यों 1857 की इंडिपेंडेंस वॉर लड़ी. हालांकि वो सिर्फ मुसलमानों ने नहीं लड़ी थी, वो हिंदुओं ने और मुसलमानों ने मिलकर लड़ी थी.
ریلیجیس سینکشنز، مسلمانوں کے اوپر دینی حوالے سے بہت زیادہ پابندیاں لگا دی گئیں. ان کو ان کے ریلیجن کو پریکٹس کرنے کی اجازت نہیں تھی، ان کو ان کے ریلیجیس فیسٹیولز منانے کی اجازت نہیں تھی، ان کی عبادت گاہوں میں جانے کی اجازت نہیں تھی. ان کے اوپر صرف اس لیے اٹیک کیا جاتا تھا کہ وہ مسلم ہیں اور وہ عبادت کر رہے ہیں اور وہ اپنی مسجدوں کی طرف جا رہے ہیں، وہ بڑی عید کے موقع پہ قربانی کر رہے ہیں، وہ رمضان کے موقع پہ روزے رکھ رہے ہیں. صرف اس ریزن کی وجہ سے مسلمانوں کو اٹیک کر کے ان کی زندگی ختم کر دی جاتی تھی، ان کی عزتیں لوٹ لی جاتی تھیں. تو یہ ساری سچویشن مسلمانوں کے لیے بہت زیادہ ڈسکریجنگ تھی. دے ور انیبل ٹو ورشپ پیسفلی. کلچرل ایشوز کے اندر میں نے ابھی آپ کو پہلے مینشن کیا ہے کہ ایک قوم کی سب سے بڑی جو آئیڈینٹی ہوتی ہے وہ اس کی زبان ہوتی ہے. اگر آپ نے کسی ملک سے، کسی نیشن سے اس کی آئیڈینٹی، اس کی پہچان چھیننی ہو تو آپ اس سے اس کی زبان چھین لیں. سو دا ہندوز دے اسٹارٹیڈ دس موومنٹ اینڈ they compelled the government, they actually forced the government to stop teaching Urdu into the schools, and they said that only Hindi should be taught into the schools. And similarly the Muslim children, they were forced to sing and recite the Bande Mataram into the schools. Now in this time period when there was no hope, Allah sent Sir Syed Ahmad Khan as a ray of hope. He came forward and he gave the idea of the two nation theory. آپ جب بھی ٹو نیشن تھیری کی بات کریں گے ہمیشہ سر سید احمد خان کا نام آئے گا. ہم سر سید احمد خان کے ذکر کے بغیر ٹو نیشن تھیری کی بات کر ہی نہیں سکتے، کیونکہ سر سید احمد خان ہی وہ شخصیت ہیں، وہ انسان ہیں جنہوں نے ٹو نیشن تھیری کا کانسیپٹ دیا تھا. He coined this term, he used this term two nation theory, and he said that actually two nations are living in subcontinent, and if we want peace in subcontinent then there should be two different countries and Muslims should be given a separate independent country. اور سر سید احمد خان کا یہ آئیڈیا آگے جا کر پاکستان موومنٹ یعنی تحریک پاکستان کی بنیاد بنا. اب ہم پڑھنے لگے ہیں کہ ٹو نیشن تھیری کا ہم نے یہ دیکھ لیا کہ جی بیک گراؤنڈ کیا تھا، پھر ہم نے پڑھ لیا کہ ٹو نیشن تھیری کس نے دی، سر سید احمد خان نے دی. اب ہم یہ دیکھنے جا رہے ہیں کہ جب وہ ٹو نیشن تھیری کا آئیڈیا آیا تو پھر اس کا اثر کیا پڑا، اس کا ایفیکٹ کیا ہوا، امپیکٹ کیا آیا. When this idea was presented to the Muslim, obviously the Muslim, they were living in the despair, they were living in very frustrated condition. تو جب ان کو ٹو نیشن تھیری کا آئیڈیا دیا گیا تو انہوں نے اس کو ایکسیپٹ کیا اور انہوں نے سر سید احمد خان کو اس آئیڈیا کو بہت اچھے طریقے سے ویلکم کیا. پھر ٹو نیشن تھیری کے ہی نتیجے میں مسلمانوں کو بہت سارے اچھے لیڈرز ملے. اب قوم کتنی بھی اچھی ہو جائے، جب تک اس کے پاس ایک اچھا لیڈر نہیں آئے گا وہ کبھی بھی اپنے گولز کو اچیو نہیں کر سکتی. تو مسلمانوں کے پاس صرف باقی چیزوں کے ساتھ ساتھ ایک اچھے لیڈر کی بھی کمی تھی. تو ٹو نیشن تھیری نے اس کمی کو بھی پورا کر دیا، اس نے بہت سارے اچھے لیڈرز مسلمانوں کو پرووائڈ کر دیے. دیکھتے ہیں وہ لیڈرز کون سے تھے. سب سے پہلے چودھری رحمت علی. چودھری رحمت علی ایٹ دیٹ ٹائم ہی واز اے ینگ لیڈر، ہی واز اے اسٹوڈنٹ، ہی واز لیونگ ان انگلینڈ. جب ان کو ٹو نیشن تھیری کے بارے میں پتہ چلا ہی واز ویری انسپائرڈ بیکاز آف اٹ، ہی اسٹارٹیڈ ورکنگ ان دا انگلینڈ. اس سے یہ فائدہ ہوا کہ سب کانٹیننٹ سے باہر رہنے والے لوگوں کو بھی ٹو نیشن تھیری کے بارے میں پتہ چلا کہ یہ کیا ہے، یہ آئیڈیا کس چیز کے بارے میں ہے اور کیوں ضروری ہے کہ مسلمانوں کے پاس ایک اپنا علیحدہ ملک ہو. اور آپ کو پتہ ہے چودھری رحمت علی خان ہی وہ پرسنالٹی ہیں جنہوں نے پاکستان کا نام تجویز کیا، جنہوں نے یہ تجویز کیا کہ دیر شوڈ بی اے سیپریٹ کنٹری اینڈ اٹس نیم شوڈ بی پاکستان. تو پاکستان کا نیم پاکستان رکھنے والے چودھری رحمت علی ہیں. دین کمز علامہ محمد اقبال، جن کے کوئی انٹروڈکشن کی ضرورت نہیں ہے. ہی از اے نیشنل پوئٹ آف پاکستان. ہی یونائٹیڈ دا مسلم تھرو ہز پوئٹری. اینڈ دین فائنلی قائد اعظم محمد علی جناح. The idea of Pakistan, it was impossible without the personality, without the intelligence, without the vision of Muhammad Ali Jinnah. He was a barrister. He did his bar at law in England. He came to the subcontinent and then he started politics. اور پھر فائنلی ہی بیکیم دا فاؤنڈر آف پاکستان. کنکلوژن، آپ جب بھی کوئی کوشچن لکھتے ہیں اس کا کنکلوژن لکھنا انتہائی ضروری ہے. آپ کا کوشچن کمپلیٹ ہی نہیں ہوتا جب تک آپ اس کو کنکلوڈ نہ کریں، آپ 2-3 لائنس کے اندر اس کو سم اپ نہ کریں. تو کنکلوژن ہر کوشچن کے اینڈ میں لازماً لکھا کریں. ٹو نیشن تھیری ایک فاؤنڈنگ سٹون ہے جس کی بیس کے اوپر پورے پاکستان کی عمارت بنائی گئی. اور ہم نے اس چیپٹر کے سٹارٹنگ میں کہا تھا کہ قوموں کی پہچان ہی ان کی آئیڈیالوجی سے ہوتی ہے، ان کے نظریے سے ہوتی ہے. اینڈ ان دس ورلڈ ایز اے پاکستانی نیشن
the thing that makes us stand out of the other nation, that is the two nation theory, جو ہماری پہچان ہے اور جو پاکستان کے بنانے کی وجہ ہے. So I have provided you with the notes and with the lecture. Please prepare your question. Thank you so much.